बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। फर्स्ट ईयर का आज का लेसन होगा। हमने लेसन नंबर 13 को स्टार्ट किया हुआ है, गॉड बी प्रेज्ड अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसका हमने पेज नंबर 79 पढ़ा था कल। तो आज जो है पेज नंबर 80 और उसका फर्स्ट पैराग्राफ हम पढ़ेंगे। तो व्हेन महरून रीच द एज ऑफ 14, तो आगे मौलवी अबुल के बारे में बताया जा रहा है कि जब महरून जो है रीच पहुंची द एज ऑफ 14, 14 साल की उम्र को, मौलवी अबुल्स प्रेयर्स बिकेम इंटेंस एंड प्रोलॉन्ग। तो मौलवी अबुल की जो इबादत थी बिकेम इंटेंस, उनमें शिद्दत आ गई। इंटेंस का मतलब आर्डेंट, कीन। उसकी इबादत, उसकी दुआओं में शिद्दत आ गई। एंड प्रोलॉन्ग, और उनका दौरानिया भी बढ़ गया। प्रोलॉन्ग का सिनोनिम होगा एक्सटेंडेड, और उनका दौरानिया भी बढ़ गया। ड्यूरिंग रमजान, फिर रमजान के महीने में, ही लेड द नाइटली तरावी प्रेयर्स एज यूजुअल। मौलवी अबुल ने मामूल की तरह जो रात की तरावी की नमाजें थीं या इबादत थीं, उनकी इमामत की। बट द सेम मौलवी अबुल, लेकिन वही मौलवी अबुल, who never had made a single mistake, जिसने कभी एक भी गलती नहीं की थी, began straying, वो भटकना शुरू हो गया, from one surah of the Holy Quran to another, कुरान मजीद की एक सूरत से दूसरी सूरत के दरमियान। Sometimes unconsciously, बाज़ औक़ात बेखबरी में, unconsciously means unintentionally, लाशऊरी तौर पे, he repeated the same chapter twice, उसने एक ही सूरत को दो बार दोहरा दिया। in the same part of the prayer, नमाज के एक ही हिस्से में। Once when चौधरी फतेहदाद, the member of the district board, एक बार चौधरी फतेहदाद ने, जो कि डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का रुकन था, reprimanded him, उसने उसकी सरजनिश की। reprimanded means scolded, सरजनिश करना, डांटना। उसने उसकी सरजनिश की for a mistake, एक गलती के लिए। तो एक बार जब चौधरी फतेहदाद, जो कि डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का रुकन था, उसने एक गलती पर मौलवी की सरजनिश की। मौलवी अबुल फेल्ट लाइक शाउटिंग बैक एट हिम, तो मौलवी अबुल ने वापस उस पर चिल्लाना चाहा या चिल्लाते हुए महसूस किया। यू हैव अ होल रोज ऑफ बॉयज चौधरी साहब, तो चौधरी साहब आपके यहाँ लड़कों की एक लंबी कतार है। रो कहते हैं क्यू को, कतार को, लाइन को। तो चौधरी साहब आपके यहाँ लंबी एक लड़कों की कतार है। Had you also been blessed with a daughter, अगर अल्लाह ताला ने आपको भी एक बेटी से नवाजा होता, then you would understand, तो फिर आप समझ जाते, why I repeated a chapter of the holy book twice, कि मैंने कुरान मजीद की एक सूरत को दो बार क्यों दोहराया है। नेक्स्ट पैराग्राफ है, बट चौधरी फतेहदाद सेंसर वॉज प्योरली रिलीजियस, लेकिन चौधरी फतेहदाद का जो एतराज था, जो सरजनिश थी, सेंसर कहते हैं क्रिटिसिज्म को, तंबीह करना, तनकीद करना, लेकिन चौधरी फतेहदाद की जो तंबीह थी वो खालिसतन मजहबी थी। वाई, क्यों? ही वॉज द सेम रिच पायस मुस्लिम, क्योंकि यही वो अमीर नेक पाकबाज मुसलमान था। द हेड ऑफ द विलेज, गांव का सरबराह। हु एवरी इवनिंग, जो कि हर शाम को, फॉर ईयर्स, साल से, हैड बीन सेंडिंग मौलवी साहिब को भेजता रहा था, होम बेक ब्रेड, घर की बनी हुई रोटी, स्मीयर्ड, जो कि चुपड़ी होती थी, विद घी के साथ, एंड एन अर्थन बाउल, और एक मिट्टी का प्याला, ऑफ दाल का। तो क्योंकि यही वो अमीर नेक मुसलमान था, गांव का सरबराह, जो कि साल से हर शाम को एक मिट्टी के प्याले में दाल और घी से चुपड़ी हुई घर की पकी हुई रोटी मौलवी साहिब को भेजता रहा था। ही वॉज वेरी रेगुलर इन हिज ऑफरिंग, वो अपने इस नजराने में बहुत ज्यादा बाकायदा था। स्मीयर्ड कहते हैं स्प्रेड को, चुपड़ी हुई को, ऑफरिंग कहते हैं डोनेशन को, नजराने को। तो अपने इस अकीदत में, नजराने में बहुत बाकायदा था, रेगुलर था। इफ फॉर सम रीजन द डेली ऑफरिंग ऑफ द इवनिंग मील वाज डिलेड, अगर किसी वजह से ये रोजाना का जो नजराना था, खैरात थी शाम के खाने की, उसमें ताखीर हो जाती, चौधरी फतेहदाद वुड कैरी इट हिमसेल्फ टू मौलवी अबुल हाउस,
تو چودھری فتح داد اس نذرانے کو، اس خیرات کو بذات خود مولوی ابول کے گھر اٹھا کر لے جاتا اینڈ اپولوجائز فار دا ڈیلے، اور تاخیر ہونے پر معذرت کرتا. اپولوجائز مینس سوری، سینگ یہ کہتے ہوئے آئی ایم ٹیریبلی سوری مولوی جی، مجھے بہت افسوس ہے مولوی جی، مائی وائف از ان ویل، میری بیوی کی طبیعت ناساز ہے. سو دا میڈ ہیز کوک دا فوڈ، چنانچہ گھر کی خادمہ نے کھانا پکایا ہے. He sincerely considered، وہ خلوص دل سے سمجھتا تھا، the daily gift to مولوی ابول، اس مولوی ابول کو روزانہ کے تحفے کو، a part of his daily worship، اپنی روزانہ کی عبادت کا ایک حصہ. Conscious of the ever increasing responsibilities of her husband، تو اپنے خاوند کی ہمیشہ سے بڑھتی ہوئی ذمہ داریوں سے باخبر ہو کر، conscious means aware، باخبر ہو کر، زیب النساء too had started teaching young girls of the village the Holy Quran. زیب النساء جو اس کی بیوی تھی، اس نے بھی گاؤں کی چھوٹی لڑکیوں کو قرآن مجید پڑھانا شروع کر دیا. On Thursday when each of the girls brought a small portion of sugar on bread، تو ہر جمعرات کے دن جب گاؤں کی ہر لڑکی ایک روٹی پر تھوڑی سی شکر رکھ کر لے آتی تھی، زیب النساء would arrange for at least 2 baskets، تو زیب النساء تقریباً 2 ٹوکریوں کا بندوبست کرتی تھی. پورشن مینس شیئر، حصہ، ارینج کا مطلب پریپیئر، انتظام کرنا. تو زیب النساء کم سے کم 2 ٹوکریوں کا بندوبست کرتی تھی. These small baskets were used، یہ چھوٹی چھوٹی ٹوکریاں استعمال کی جاتی تھیں to store morsels of home baked bread، گھر کی بنی ہوئی روٹی کے ٹکڑوں کو اکٹھا کرنے کے لیے. morsels کا مطلب ہوتا ہے پیسز. But there was yet another problem، لیکن ایک اور مسئلہ بھی تھا. Besides bread to fill their bellies، اپنے پیٹ کو روٹی سے بھرنے کے علاوہ they also needed clothes، ان کو کپڑوں کی بھی ضرورت ہوتی تھی to cover their bodies، اپنے جسموں کو ڈھانپنے کے لیے. چودھری فتح داد used to present new clothes to مولوی ابول once a year، چودھری فتح داد نئے کپڑے پیش کیا کرتا تھا مولوی ابول کو سال میں ایک بار. after every harvest، ہر فصل کی کٹائی کے بعد. ہارویسٹ کہتے ہیں ریپ کو، فصل کے کاٹنے کو. whenever these clothes came، تو جب کبھی یہ کپڑے آتے تھے، a tailoring shop would spring up، تو ایک درزی کی دکان کھل جاتی تھی مولوی ابول ہاؤس، مولوی ابول کے گھر میں. spring up کا مطلب appear، پھوٹ پڑنا، نکل آنا. زیب النساء with the assistance of مہرون and زبدہ and شمسون، تو زیب النساء اپنی بیٹیوں مہرون، زبدہ اور شمسون کی مدد سے، assistance کا مطلب help، مدد سے would cut them into smaller outfits، وہ ان کپڑوں کو کاٹ لیتی تھی، سی لیتی تھی چھوٹے لباس میں for the younger kids، چھوٹے بچوں کے لیے. outfits کا مطلب clothes. if he ever received some extra money، تو اگر کبھی مولوی کو کچھ زائد رقم، کوئی بونس وصول ہوتا تھا، this bonus would usually be locked up، تو اس زائد رقم کو بند کر دیا جاتا تھا، مقفل کر دیا جاتا تھا in a tin box، ایک ٹین کے صندوقچے میں. بونس کا مطلب بون، زائد رقم. تو پیارے بچوں، یہ ایک تھا آج کا آپ کا لیکچر. آپ اس کو پڑھیں، دیکھیں، اور کوئی کوسچنز ہوں گے تو ہم ڈسکس کر لیں گے. تھینک یو.